Assalamu alaikum dear students. Hope you all are good. Today's topic is about occupational safety and its needs. So let's start with safety. Safety refers to freedom or protection from harm, danger, hazard, risk, accident or any other injury or damage. ठीक है, जो सेफ्टी जो है ये एक कॉमन वर्ड है जो कि हम डे टू डे लाइफ में यूज़ करते ही रहते हैं और इसका मतलब होता है कि अपने आप को जो है प्रोटेक्ट करना किसी भी ऐसी चीज़ से जो कि हमें नुकसान पहुंचा सकती है। ठीक है, तो डेंजर्स जो होते हैं वो हमारे आसपास कभी ना कहीं पे होते ही हैं, चाहे हम घर में कोई काम करें चाहे कहीं बाहर हम जाएं, तो कोई ख़तरा रहता ही रहता है। तो उसके लिए जो है कुछ ऐसे सेफ्टी मेजर्स हैं या टूल्स हैं जो कि हम इस्तेमाल करके अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं, सेफ़ रख सकते हैं। जैसे कि देखिए कोई एग्ज़ाम्पल से मैं आपको समझाऊंगी। कोई वेल्डिंग वाला होता है, ठीक है, तो आप देखिए उसको सन ग्लासेस भी लगा के होते हैं, उसको पूरी वो प्रोटेक्शन रखी होती है उसने। तो ड्यूरिंग वो जो अपना काम करता है, जो वहाँ से वो स्पार्क्स वगैरह निकलते हैं, वो उससे उसके हाथों पे या उसके आइज़ पे लगने से बच जाता है। ऐसे ही देखिए जैसे हम गाड़ी चलाते हैं तो हमारे लिए एक सेफ्टी ज़रूरी है कि हम गाड़ी का जो सीट का बेल्ट होता है वो हम लगा के जाए, ताकि अल्लाह ना करे अगर आगे कहीं पे भी कोई मतलब जंप होगा या कोई भी एक्सीडेंट, कोई भी हादसा हो सकता है किसी के साथ भी, तो उससे जो है सेफ्टी होती है। बाइक्स वगैरह चलाते हैं तो उसके लिए क्या है कि हेलमेट पहनना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो सेफ्टी मेजर्स जो है, जैसे कि कोई भी वर्कर जो है, जो कुछ है वो किसी फैक्ट्री में काम कर रहा हो या किसी इंडस्ट्री में काम कर रहा हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो सेफ्टी मेजर्स जो है या टूल्स जो है इस्तेमाल करें ताकि वो खुद को बचा सके। और देखिए अगर हम कहीं पे हमारा एम्प्लॉय काम कर रहा होता है, तो अगर हम अपने उस एम्प्लॉय को जो है वो पूरी चीज़ें देंगे, उसको सेफ्टी मेजर्स का बताएंगे, हम पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, वो उन चीज़ों का इस्तेमाल करेगा, उससे क्या होगा हमारा वर्क भी बच जाएगा और उससे क्या होगा उसकी फैमिली पे भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। खुदा ना करे कि किसी भी इंडस्ट्री या फैक्ट्री में अगर कभी भी किसी एम्प्लॉई के साथ कोई भी ट्रेजेडी होती है, कोई भी चाहे वो कोई भी कंस्ट्रक्शन के काम में काम कर रहा हो, गिर जाता है, तो उसका इफ़ेक्ट जो है उसकी एक तो खुद की हेल्थ पे भी पड़ता है और फाइनेंशियल लॉस भी होता है उसकी फैमिली के लिए। ठीक है, तो एक्सीडेंट जो है वो इसलिए होते हैं यूजुअली क्योंकि हम नेग्लिजेंस दिखाते हैं, हम सेफ्टी जो टूल्स है वो अच्छे से इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो या जो भी इसकी वजह से जो है कि इंडस्ट्रीज़ में जो भी काम कर रहे होते हैं, किसी भी फैक्ट्री में या घरों में, हम अपने कुछ एम्प्लॉयज़ लाते हैं, वर्कर्स को लाते हैं काम करने के लिए, हमें चाहिए कि उनको जो है अच्छे से जो है ये चीज़ें दे ताकि वो खुद को प्रोटेक्ट कर सके। तो जैसे कि यहाँ पे इसमें का सेफ्टी प्रोसीजर्स क्या है, देखिए रिटन इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए इन ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड स्टैंडर्ड मैनुअल कि कहाँ पे क्या। देखिए कहीं पे होता है कि इलेक्ट्रिसिटी का बोर्ड होता है तो वहाँ पे लिखा होता है कि डेंजर, तो दैट मीन्स अगर वहाँ पे पूरा बोर्ड लिखा होगा, वहाँ पे लोग अगर एक होगा तो वहाँ पे लोग जो है जाने से गुरेज करेंगे। ठीक है, और रेगुलर इंस्पेक्शंस होने चाहिए, सेफ्टी रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए, इनफॉर्मल एम्प्लॉय ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए, इन अकॉर्ड विद लीगल रेगुलेशंस होनी चाहिए। इसके बाद देखिए वर्कर की सेफ्टी जो है किसी भी बिज़नेस के लिए है, जो है किसी भी बिजनेसमैन के लिए एम्प्लॉय की जो है उसकी सेफ्टी जो है ज़्यादा मायने रखती है, क्योंकि अगर उसका एम्प्लॉय जो है सेफ़ है तभी जाके जो है अपना उसका काम भी अच्छे से हो पाएगा। देखिए जैसे कंस्ट्रक्शन का काम हो या कोई मैकेनिकल काम हो या कोई भी जो है ऐसी मतलब इलेक्ट्रिशियन का काम हो या कोई भी ऐसा काम जहाँ पे जो है ख़तरा हो सकता है कि उस एम्प्लॉय को किसी भी हज़ार्ड चीज़ से उसको नुकसान पहुंच सकता है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि
وہ اپنے آپ کو سیف رکھے، وہ جو ہے وہ چیزوں کو استعمال کرے تاکہ وہ اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا سکے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ دیکھیے پھر آکیوپیشنل سیفٹی آبجیکٹیوز کیا ہے، دیکھیے دا پروموشن اینڈ مینٹیننس آف دا ہائیسٹ ڈگری آف فزیکل، مینٹل اینڈ سوشل ویل بینگ آف ورکر ان آل آکیوپیشنس، چاہے وہ کسی بھی پروفیشن میں ہو، کہ کوئی بھی جاب کر رہا ہو، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو، ڈاکٹر ہو، نرس، بزنس مین، سرجن یا رائٹر، تو اتنے سارے آکیوپیشنز ہے، یا ویلڈر ہو، پلمبر ہو، یا کوئی بھی ایسا پروفیشن جہاں پہ، یا الیکٹریشین ہو، تو یہ ضروری ہے کہ وہ جو ہے اپنے آپ کو ان چیزوں سے خود کو، جن سے جیسے سیزرز ہے یا کوئی بھی ایسی ٹولز ہے جسے لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو ان چیزوں کو استعمال کرنے سے پہلے جو ہے وہ کچھ سیفٹی میجرس یا ٹولز کو استعمال کرے۔ دا پریونشن ایمنگ ورکرز of departures from health caused by their working conditions, the protection of workers in their employment from risks resulting from factors adverse to health, the placing and maintenance of the worker in an occupational environment adapted to his physiological and psychological capabilities۔ دیکھیے اب اگر ہم اپنے امپلائیز کا اچھے سے خیال نہیں رکھیں گے، ان کی دیکھ بھال نہیں کریں گے، ان کو وہ چیزیں پرووائڈ نہیں کریں گے جن سے جو ہے مطلب بچ سکتے ہیں، تو اس میں ایڈورسلی یہ کیا افیکٹ ہوگا کہ اس امپلائی کو لگ جائے گی، تو کمپنی کو بھی نقصان ہو جائے گا، اس انسان پہ بھی، اس کی ہیلتھ کو بھی نقصان ہوگا، اور دیٹ ٹو اس کی فیملی پہ بھی افیکٹ پڑ سکتا ہے۔ تو جو بھی بزنس مینس ہیں یا کوئی بھی، جو ان کی ایک ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنے ورکرس کی کیئر کرے، ٹھیک ہے، اور تاکہ جو ہے اس کے بزنس پہ جو ہے یا اس کے کام پہ جو ہے کوئی بھی افیکٹ نہ پڑے۔ اور یہ ایک مورل ریسپانسبلٹی ہے، جو کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے یا کوئی بھی چاہے کوئی فیکٹری چلانے والا ہو، ٹھیک ہے، اس کی ریسپانسبلٹی ہے کہ اپنے امپلائیز کی ٹیک کیئر کرے۔ اور جو بھی امپلائیبلٹی، جو بھی آکیوپیشنل جو ہے سیفٹی جو ہے، اس میں کیا ہے کہ اگر کسی بھی امپلائی کو جو ہے انجری ہوتی ہے، کوئی بھی النس ہوتی ہے، بیمار ہو جاتا ہے، تو جو بھی اس کی میڈیکل کیئر لگتی ہے یا کاسٹ جو ہے وہ بھی بچ جائے گا، کیونکہ اگر ہم اپنے امپلائیز کا صحیح سے دیکھ بھال کریں گے تو وہ جو پھر امپلائیز کو وہ جو سک لیو نکالتے ہیں یا کوئی بھی ڈس ایبلٹی جو اگر مان لیجیے کسی انڈسٹری میں کوئی امپلائی جو ہے کام کر رہا ہوگا تو مشین گر گئی، تو جورنگ ورک جو ہے کمپنسیشن کس کو دینا پڑتا ہے؟ کمپنی والوں کو۔ تو اس کا مطلب ہے اگر وہ پہلے سے ہی اپنے امپلائیز کا اچھے سے خیال رکھیں گے، دھیان رکھیں گے، ان کو اچھی طرح سے پریکاشنز یوز کرنے کا بولیں گے، تو اس سے جو ہے یہ کاسٹس وغیرہ جو ان کو دینی پڑتی ہیں، یا کوئی بھی جو ان کو میڈیکل یہ لیو یا کوئی بھی سک لیو جو ہے وہ بھی بچ جائے گی، اور ان کا ورک جو ہے زیادہ افیکٹولی اور ایفیشینٹلی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ اتنا ہی تھا اس میں کہ آپ کیسے اپنے جو ہے کمپنی کے امپلائیز کو جو ہے ان چیزوں سے بچا سکتے ہو۔ دیٹ از آل فار ٹوڈے، تھینک یو۔